ज़ैर साहब, तीन बड़े मसाइल हैं इस खित्ते के और ये तीनों ही बार बार कॉन्फ्लिक्ट को क्रिएट करते हैं और वो कॉन्फ्लिक्ट फिर ख़तरनाक हदों या एस्केलेशन की तरफ भी जाता दिखाई देता है। क्या ट्रंप द आर्ट ऑफ द डील दिखा पाएंगे? हालिया जो मारूज जो ग्राउंड रियलिटी नई सामने आई है उसमें उनका रोल कितना बड़ा होगा और क्या वो सक्सेसफुली इस खित्ते में कुछ डिलीवर कर पाएंगे? देखिए, अमेरिका वो वाहिद ताकत है जो भारत पर असर डाल सकती है और ट्रंप वो वाहिद आदमी है जिससे हर बंदा घबराता है। लेकिन रिकॉर्ड ये है कि 2019 में भी ट्रंप साहब ने मसला कश्मीर हल करने की बात की थी और उसके बाद ये मामला उल्टा ही पड़ गया था। अब वो दोबारा बात कर रहे हैं, लेकिन भारत से जो आवाज़ें आ रही हैं वो पॉजिटिव नहीं हैं। लेकिन एक बात ये है कि भारत ने सालिसी के हवाले से हमेशा अपने अवाम को झूठ बोला है। भारत ये कहता है कि वो सालिसी से बुलंद हो चुका है, वो इतना बड़ा हो चुका है कि कोई तीसरा फरीक आके उसे ना मजबूर कर सकता है ना उसे कुछ करने का कह सकता है। हकीकत यह है कि सालिसी हमेशा मौजूद होती है, अगर सामने नहीं तो बिहाइंड द सीन मौजूद होती है और बहुत जगहों पे सामने मौजूद होती है। जब हम सालसी कहते हैं तो सालसी दो मतलब होते हैं इसके, एक होती है आर्बिट्रेशन और दूसरी होती है मीडिएशन। आर्बिट्रेशन सालसी का कानूनी तरीका है कि जो सालिस है उसका फैसला दोनों फरीकों पर लाजमी होता है, बाइंडिंग होता है। इसको कहते हैं आर्बिट्रेशन। और मीडिएशन का मतलब ये होता है कि सालिस बैठ के दोनों फरीकों की मदद करता है कि वो किसी नतीजे पर पहुंचे। अब जो आपने तीन बातें बताई हैं उसमें एक में आर्बिट्रेशन मौजूद है, बिल्ट इन है, कानूनी है, बैनुल-अक़वामी कानून के तहत मौजूद है, वो है पानी का मसला। दुरुस्त। और उसमें पाकिस्तान और भारत मुसलसल आर्बिट्रेशन में हैं, रहते हैं। और जब सालिस फैसला करता है जो मैकेनिज्म है तो दोनों मुल्कों को मानना पड़ता है, दोनों मुल्कों ने हमेशा उसको माना है। भारत आज उस पोजीशन में है जो पाकिस्तान में आपके जो बहुत बड़े वो लाख जानिसारों वाले जो चीफ जस्टिस थे उन्होंने जो रेकोडिक वाले मामले में किया था। एक ऐसा फैसला जिसमें आर्बिट्रेशन का मैकेनिज्म है, जो माहदा है, जिसकी मल्टीलैटरल शक्ल है, उससे आप नहीं निकल सकते। तो पाकिस्तान को पहले तो अपने जो कानूनी ऑप्शंस हैं इसमें उनको एग्जॉस्ट करना चाहिए, उनको इस्तेमाल करना चाहिए और डिप्लोमेसी को भी इस्तेमाल करना चाहिए इस बात के लिए कि भारत वापस एहतराम करना शुरू करे। अगर एक दूसरे के साथ बाहमी तौर पे कुछ कंसेशन दी जा सकती हैं एक दूसरे को, वो एक अलग बात है। ये तो एक मसला हो गया। अब जो बाकी दूसरे मसले हैं, देखिए उसमें कुछ डायलेमाज हैं। कश्मीर का मसला इस वक्त दोनों कौमों की कौमी शनाख्त का मसला बन चुका है। भारत यह समझता है कि अगर कश्मीर जाता है तो फिर पूरा भारत बिखर जाएगा और भारत जिस बुनियाद पे खड़ा है वो ही टूट जाएगी। और पाकिस्तान भी यही कहता है, अगर वो अटूट अंग कहता है तो पाकिस्तान कहता है कि हमारी शारग है। पाकिस्तान भी यह समझता है कि पाकिस्तान जिस बुनियाद पे बना था उस बुनियाद पे कश्मीर हमारा हिस्सा है और रहेगा। अब यहां से तो कोई रास्ता ही नहीं है। इसका मतलब ये है कि जिस तरह की हमने पहले कोशिशें की थी, और कोशिश क्या थी कि अपने असूल पर कायम रहें और इस झगड़े को इस वक्त मैनेज करें। जिस वक्त ये मसला हल नहीं हो सकता उस वक्त तक मैनेज करें, उस वक्त तक कश्मीर के अवाम के लिए जो बेहतरी हो सकती है उसका सोचें। दुरुस्त हो गया। और एक दूसरे के लिए जितनी कंसेशंस हो सकती हैं इस पर वो करें और इस मसले का जो हल है वो आने वाले वक्त पे छोड़ें। यही कुछ है जो परवेज़ मुशर्रफ ने किया था और परवेज़ मुशर्रफ काफ़ी हद तक आगे पहुंच गए थे उस वक्त बीजेपी की हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करते हुए। मेरे ख्याल हो सकता है। अब तीसरी बात है दहशतगर्दी। देखिए, दहशतगर्दी में मीडिएशन की बहुत ज़रूरत है, लेकिन मीडिएशन किस टर्म पे? इस पर रीजनल गुफ्तगू की ज़रूरत है। पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और ईरान मिलकर बैठें और एक दूसरे को गारंटीज दें। जब ये चार मुल्क इसमें बैठेंगे तो वो तमाम बातें उसमें आ जाएंगी जिसकी हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान के जो कंसर्न्स हैं वो भी उसमें तय होंगे, भारत के कंसर्न्स भी तय होंगे। उसमें अगर कोई मीडिएशन कराना चाहता है तो जरूर कराए, लेकिन ये रीजनली हमें मसला हल करना पड़ेगा। दहशतगर्दी का इफ्तिखार साहब, सालिस चाहिए, सालिस नहीं चाहिए, ये तारीखी मसाइल हैं। भारत ने कभी भी सालिस को वेलकम नहीं किया है।
اگر ہو بھی گیا جیسے ابھی بھی بھارت تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے جس طریقے سے امریکہ نے رکوایا یہ سیز فائر ہوا مگر ٹرمپ کہتے ہیں کہ ایک رات میں سیز فائر کرایا اور وہ کامیاب ہو گیا اگلے 3.5 سال میں وہ یہ مسائل حل کروا پائیں گے جن کی وہ بات بھی آربیٹریشن ہے اس کے بارے میں تو بالکل واضح طور پہ بیگم صاحب نے آپ کو بتا دیا جہاں تک تیسری جگہ پہ ثالثی کا تذکرہ ہے تو تاشکند میرا خیال ہے ایک ایسا ملک تھا جو تیسری جگہ پہ تھا اور ثالثی کے لیے دونوں فریقین وہاں پہ گئے تو یہ بھی کہنا ہے کہ وہ ثالثی کے لیے تیار نہیں ہوگا اور تیسری جگہ پہ جائے گا نہیں میں نہیں مانتا تاریخی طور پہ یہاں تاشکند کا معاہدہ ہوا نہیں یا تاشکند میں کوئی میٹنگ نہیں ہوئی بائی لیٹرل کہتے ہیں نا کہ ہر بات بائی لیٹرل میری بات سن لینا یا آپ بھی کر لیا کریں یا پھر میری سن لیا کریں نہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ مانتا نہیں میں حالیہ عرصے کی بات کر رہا ہوں میری آپ دیکھیں نا دو ہی باتیں ہو سکتی ہیں چلیں کریں آپ نے جو کہنا تھا کہہ دیا آپ زیغم صاحب کی بات ماننے کو تیار ہیں کہ آربیٹریشن کا مسئلہ ٹھیک ہے اور جو میں کہہ رہا ہوں کہ جو ثالثی ہوئی ہے جو میں کہہ رہا ہوں کہ ثالثی ہوئی ہے ان دونوں ممالک کے درمیان ثالثی ہوئی ہے اور یہ ثالثی دونوں ممالک نے ایک تیسری جگہ پہ جا کے کی ہے سر اس کے بعد شملہ ہو گیا بائی لیٹرل پر آگے نا آگے بھی تو چلنا ہے وہ تاریخی حقیقت ہے آپ کہتے ہیں یہ ہو ہی نہیں سکتی میں کہتا ہوں ہو سکتی ہے سر وہ تو ابھی بھی ہوئی نا ٹرمپ نہیں رکوائی نا درمیان میں آ کے مگر وہ تسلیم نہیں کر رہے اس کو برا بھلا بول رہے ہیں میں تو یہ مانتا ہوں کہ ٹرمپ نے کروائی ہے کس نے کروائی ہے بحث نہیں ہے بحث یاد رکھی جائے جب تک کشمیر کا مسئلہ نہیں 47 کے تحت طے ہوتا انفینش ایجنڈا تو نتیجے میں جب بھی وہاں کے لوگ مقامی لوگ جو کشمیر کے ہیں اپنی آزادی کے لیے اپنی عزت بچانے کے لیے اپنی ماں بہن کی عزت بچانے کے لیے اپنی ثقافت کو بچانے کے لیے اپنے جسم کو بچانے کے لیے اپنے نظریے کو بچانے کے لیے اپنے دین کو بچانے کے لیے جب بھی کھڑے ہوں گے تو ان کو یہ ملک دہشت گرد قرار دے گا تو کیا ہم اس کی ہر بات کو مان لیں تو یہ اس کو دہشت گرد قرار دے گا اور اس کو پہلگام کے طور پہ استعمال پھر کرے گا یہ کھیل نہیں چلے گی زیادہ عرصہ کشمیر کا معاملہ حل کیے بغیر پہلگام ہوتے رہیں گے کیونکہ اس نے خود ہی کرنا ہے پہلگام کہاں مجرم پہلگام کے کس کو گرفتار کیا کس کو یہ کیا جا کے لوگوں کے گھروں کو بلڈوز کر دیا 2000 لوگوں کو گرفتار کر لیا کشمیر ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے وہاں پہ اپنی آزادی کی جنگ لڑنے والے ہمیشہ ہندوستان کے نزدیک دہشت گرد پائیں گے تو پھر دنیا کیا اس کی بات مان لے گی افتخار صاحب 77 سال میں کوئی حل نہیں نکال پائے نا آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے آپ ایک فیکٹ سامنے رکھ رہے ہیں پہلگام ہوتے رہیں گے کشمیر فلیش پوائنٹ ہے بالکل میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے بغیر یہ جو ہمارے دوست کوئی آج تک حل ہی نہیں نکال پایا نا 77 سال ہو گئے کوئی حل نکل آئے گا وہ 47 کے ریزولوشن اس پہ عمل کروائیں اور اگلی بات جو آپ کہتے ہو کہ آپ آپس کے بیانات میں ثالثی کرو یہ نہیں آپس کے بیانات میں ثالثی نہیں ہوگی بالکل نہیں ہوگی یہ تیسرے فریق کو بیٹھنا پڑے گا اور یہ تیسری جگہ پہ کرنا پڑے گا اگر نہیں ہوگا تو یہ جنگ دوبارہ ہوگی یہ کب ہوگی کتنے عرصے کے بعد ہوگی مجھے اس کا نہیں پتا یہ جنگ دوبارہ ہوگی اور یہ جو کہا گیا کہ ایٹمی ہتھیار میں ایک بات کلیئرلی واضح طور پہ سمجھا دوں ہمیں ایٹمی ہتھیار بنانے کا کوئی شوق نہیں تھا اگر ہمارے پاس ایٹمی ہتھیار نہیں ہوتے تو اس دفعہ وہ بہت سارا رقبہ بھی ہمارا زمینی چھین لیتے ایٹمی ہتھیار ہیں اور ہمیں اپنی بقا کے لیے اگر استعمال کرنے پڑے تو یہ استعمال ہوں گے کیونکہ ہم نے ان کو محض اس لیے نہیں رکھا کہ ہمارے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں عزت سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے اور زندگی اور موت رب کے ہاتھ میں ہے اور ہم وہ قوم ہیں کہ جس میں یقین ہے کہ وہ شہادت پر برتری حاصل کرتی ہے زندگی کے مقابلے میں تو یہ باتیں کہانیاں سنانے کی ضرورت نہیں ہے دنیا کو آنکھیں کھولنی چاہیے اور آج سے 72 گھنٹے پہلے جو کچھ اس خطے میں ہوا وہ آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے اور یہ ٹیکنالوجی کا جو ایڈوانسمنٹ ہے اس نے بتا دیا کون ٹیکنالوجی کے حوالے سے ایڈوانس ہے اور یہ بات ختم نہیں یہاں پہ ہوگی اگر اس بات کو دوبارہ شروع کیا گیا یہ وہیں سے شروع ہوگی اور ایشو ہے انڈس واٹر ٹریٹی اور کشمیر دونوں اور وہ دہشت گرد جو بلوچستان میں حملے کر رہے ہیں غنڈہ گردی کر رہے ہیں بدماشی کر رہے ہیں وہ دہشت گرد جو خیبر پختونخوا کے
बॉर्डर के ऊपर कर रहे हैं, वो तमाम इंडिया के कहने पे हो रहा है। ये मैं इल्ज़ाम लगा रहा हूँ एज ए पाकिस्तानी, इसकी भी इंक्वायरी होनी चाहिए। ठीक हो मेरा केस है दुनिया के सामने, इसके लिए जरूरत मेरे नहीं है सर, इसके तो केस। सबूत मौजूद हैं। जो अभी हालिया बलोच मामला हुआ, बहुत सबूत हैं, डोजियर्स मौजूद हैं जी। एक ब्रेक पे जाना है। इफ्तिखार साहब ये कह रहे हैं कि अगर कश्मीर हल ना हुआ तो दोबारा ये मामला इसी जगह पर आएंगे। कब आएंगे ये कहा नहीं जा सकता।